अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज एक और सुबकी हुई है इस हुकूमत की, और न जाने क्यों इन्होंने इतना ज्यादा सर पे सवार किया हुआ है जो डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत आ चुकी है अमेरिका में, और ये साबित करने पर तुले हुए हैं कि जनाब वहां से एक तो हमारे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, नंबर वन। नंबर टू ये कि हम तो खुद उनके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात कायम कर चुके हैं और अब जनाब सब अच्छा है वहां से। तो इसके लिए एक नई डेस्परेट एफर्ट क्या थी आज, वो किस तरह से चंद ही मैं तो घंटे भी नहीं कहूंगी, मेरा ख्याल है चंद ही मिनटों में वो एक्सपोज हो गई, और क्या उसके साथ हुआ ये सारी कहानी आपको बताते हैं और आपको बताएंगे कि साजिद ताड़र पार्ट 2 किसने अदा किया है। इसके साथ साथ जी इमरान खान साहब का ट्वीट फिर से आया है जो उन्होंने जेल में गुफ्तगू की है, और इसकी इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करेंगे। पीका एक्ट के हवाले से भी एक अहम खबर आज इसी व्लॉग का हिस्सा होगी। इसके अलावा आपको बताएंगे कि एक स्कूल जो है उसको क्यों गिराने की कोशिश की गई, आखिर ऐसी क्या वजह थी। ये और इससे जुड़ी मुख्तलिफ खबरें अभी इस व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो आज की सबसे दिलचस्प खबर बनी जब एक जंतरी के जंतर मंतर जो है वो सारे फेल हो गए। हुआ कुछ यूं ये कि जनाब आज ये खबर आ रही थी, फैसल वावडा साहब का भी कल से एक ट्वीट घूम रहा था कि जनाब हमने तो पहले ही आपको बता दिया था कि अमेरिका से भी ठंडी हवाएं ही हैं, कोई परेशानी की बात नहीं है और अब आपको आने वाले दिनों में नजर आएगा ये वो। तो लगा कि पता नहीं शायद कोई बहुत बड़ी सरमायाकारी करने लगा अमेरिका, या कोई बड़ा वाज़ेह तौर पर इस रजीम के साथ खड़े होने का ऐलान कर रहा है, कुछ शायद इस टाइप की चीज़ हो गई होगी। और मोहसिन नकवी साहब जो वहाँ पे दौरा कर रहे हैं तो उन्होंने कुछ लगता है ज़बरदस्त किस्म का कारनामा हासिल कर लिया है। लेकिन फिर हुआ क्या, आज दोपहर जी अचानक से पता चला कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है जो कि अमेरिकी अरबपति सरमायाकारों का एक ग्रुप जो आया हुआ है उसने आकर, उसके सरबराह ने आकर इन्वेस्टमेंट के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है और उसको जनाब टीवी चैनल्स लाइव भी दिखाएं। तो बड़ा प्रोटोकॉल मिल रहा था सरकारी तौर पर, लगा के पता नहीं भाई क्या अमेरिका ने सोच लिया है पाकिस्तान में अब कितनी किस्म की अरबों डॉलर की जो है वो सरमायाकारी आने लगी है, तो पता नहीं क्या हमारी तो किस्मत बदलने लगी है। लेकिन आज जब उन्होंने अपनी जो एक नॉर्मल रूटीन की बातें होती हैं वो की, और ये जेंटरी बीच करके, कुछ जेंटरी बीच नाम है इनका साहब का, और इन्होंने जनाब जब इनसे मुख्तलिफ बातें हो रही थी उसी में उन्होंने कहा कि जी डोनाल्ड ट्रंप के साथ तो पाकिस्तान के और पाकिस्तान के हुकूमत के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, हम और इसको वसी करेंगे, ये वो बड़ी ऐसी बातें अच्छी अच्छी हो रही थी। इसमें ARY की जो एंकर पर्सन है अनिका निसार साहिबा, उन्होंने बड़ा दिलचस्प और बड़ा जबरदस्त किस्म के लहबो लहजे के साथ एक सवाल किया कि जी अमेरिका का जो स्टांस है वो इमरान खान के हवाले से क्या है, और फिर ये भी कि जैसे रिचर्ड ग्रेनल ने भी उनके लिए ट्वीट वगैरह किए थे तो वो सब क्या था सिलसिलाकार। तो उसके ऊपर अब हालांकि आमतौर पर जब कोई सरमायाकारी करने आता है तो आप उससे पॉलिटिकल नौयत के सवाल नहीं करते, और अगर कोई कर भी ले तो वो उसको जवाब ही नहीं देता। आमतौर पर वो कहते हैं कि भाई ये पॉलिटिकल नौयत का सवाल है, इस पर मैं क्या कह सकता हूँ, पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, या कोई भी इस किस्म की वो बात बंदा कर लेता है, कम से कम डिप्लोमेटिकली तो लोग यही करते हैं। लेकिन यहाँ पर जनाब ये साहब तो बताने लगे कि जी नहीं, ऐसा तो कोई मामला है ही नहीं, हम तो इस हुकूमत के साथ बड़े खुश हैं। और दूसरी बात ये कि रिचर्ड ग्रेनल ने भी जो ट्वीट किए हैं, लगता है कि उन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए, डीप फेक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए कोई गुमराह किया गया है और इस वजह से उन्होंने वो ट्वीट कर दिए होंगे। और बाकी वो मेरी उनसे बात हुई है, बल्कि ये भी उन्होंने क्लेम किया कि उन्होंने मुझे खुद बताया कि जनाब इस तरह से जो है वो उनके साथ मामला हुआ, और वो तो अब बड़े क्लियर हैं पाकिस्तान के साथ मामलात आगे बढ़ाने के लिए वगैरह वगैरह। तो तासुर ओवरऑल इससे ये बनाने की कोशिश की गई कि एक तो जी अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिल्कुल नॉर्मल हैं, अमेरिका की तरफ से कोई प्रेशर नहीं है, अमेरिका इमरान खान की रिहाई में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं रखता, और इसके साथ साथ अमेरिका अरबों डॉलर की सरमायाकारी भी कर रहा है, और इसी तरह से प्रोटोकॉल वगैरह भी यही कुछ दिया गया। लेकिन जनाब जैसे ही ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई तो उसके बाद ही सबको अंदाजा हो गया था कि भाई ये साहब हैं कौन, और अचानक से क्यों कर ये नमूदार हुए हैं और इतने इंपॉर्टेंट भी हो गए। तो फिर जब इनका कच्चा छट्टा खुला तो वो तो चंद सेकंड्स में ही जो मुख्तलिफ सहाफी भी हैं और कुछ बाद में अलग से PTI के जो सोशल मीडिया के लोग हैं उन्होंने भी
تو وہ سارا پھر آپ کو پتا ہے جس طرح تیا پانچا کرتے ہیں. تو پتہ یہ چلا ان جنٹری صاحب کے بارے میں کہ ایک تو یہ کہ یہ جو صاحب ہیں یہ کوئی امریکی کوئی بہت بڑے کوئی سرمایہ کار نہیں ہے بلکہ کوئی پرائیویٹ کمپنی ہے ان کی جو وہ اون کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ان کی ہسٹری بھی بڑی کنٹروورشل نکلی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سے متعلق ایک خبر جو تھی وہ موجود تھی انٹرنیٹ کے اوپر, اور اس خبر کے مطابق 2016 میں جب ٹرمپ نے حلف برداری کرنی تھی تو اس تقریب کے لیے جو یہ فوٹو شوٹ وغیرہ ہوتے ہیں اس کے لیے تنظیم نے جو ہے وہ سارا معاملہ کرنے کے لیے ان سے ڈالر بھی ڈیمانڈ کیے, کوئی $5 لاکھ کے قریب. اور اس تنظیم کا جو ڈائریکٹر تھا اس میں ٹرمپ کے بیٹوں کو بھی دکھایا گیا تھا. لیکن بعد میں جب ٹرمپ کو اس بارے میں پتہ چلا تو ان کی فیملی نے اس کو ڈسون کیا کہ یہ کوئی کمپنی نہیں ہے اور نہ ہی اس طرح کے کوئی عہدے رکھتے ہیں ان کے بیٹے. اور پھر وہ سارا معاملہ ایکسپوز ہو گیا اور پتہ چلا کہ جناب یہ تو سارا ایویں نوسر بازی لگ رہی تھی. تو یہ ان کی ہسٹری نکلی, اور اس کے ساتھ جب یہ چیزیں سامنے آنے لگی تو پھر اور بھی سبکی کی بات تھی کہ بھائی یہ کون سے بندے کو آپ اٹھا کے لے آئے ہیں اور اس کو اس طرح سے آپ شو کر رہے ہیں کہ جیسے وہ بہت کوئی بڑی توپ چیز ہے امریکہ میں, اور پتہ نہیں, اور ساتھ لکھا جا رہا ہے کہ بڑا ڈونلڈ ٹرمپ کا قریبی ساتھی اور پتہ نہیں کوئی الگ ہی قسم کی وہ ایک دم شخصیت دریافت ہو گئی ہے جو اس سے پہلے کہیں دکھ ہی نہیں رہی تھی. تو یہ ساری کہانی نکلنے کے بعد یہ ایک اور دلچسپ بات تھی کہ ہمارے ایک بڑے ہونہار صحافی ہیں زبیر علی خان صاحب, انہوں نے امریکی سفارت خانے سے رابطہ کیا اور ان سے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کیا یہ کوئی آفیشیل وزٹ ہے, یہ سرکاری طور پر کوئی امریکہ کا یہ کہہ سکتے ہیں آپ کے کوئی وفد آیا ہوا ہے جو کہ ان کی ریپرزنٹیشن کر رہا ہے. تو جب ان کی طرف سے یہ سفارت خانے سے رابطہ کر کے جاننے کی کوشش کی گئی تو امریکی سفارت خانے نے واضح طور پر بتایا کہ جناب ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ کوئی جو بھی لوگ آئے ہوئے ہیں یہ ان کا کوئی پرائیویٹ دورہ ہو سکتا ہے, امریکہ کی گورنمنٹ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ ان کا واضح طور پر ان کے رابطہ کرنے پر جواب تھا. تو اس طرح سے جو یہ انہوں نے پورا ایک کھیل بنایا کہ جیسے امریکہ کا کوئی سرکاری دورہ آ گیا ہے اور کوئی پتہ نہیں کتنی قسم کی انویسٹمنٹ ہو گئی ہے, اور ٹرمپ کا جو قریبی ساتھی آ گیا تو پتہ نہیں وہ جو کہہ رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ جی وہ تو کوئی شو نہیں کر رہا ہے ایسی بات کہ کوئی عمران خان کی رہائی میں دلچسپی ہے کسی کو. تو یہ ساری بات چیت ہوئی. یہ اس نے ضرور کہا کہ میں یہاں پہ سرمایہ کاری کے لیے آیا ہوں, مذاکرات کے لیے نہیں آیا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے ڈالر کی سرمایہ کاری کر رہا ہے. اگر پرائیویٹلی بھی کر رہا ہے تو چلیے پتہ لگ جائے گا کہ کتنے کے ڈالر کی سرمایہ کاری کر رہا ہے وہ یہاں پہ. تو یہ ساری کہانی کافی پھر مذاق بن گئی اور سب اس بات کو اسی انداز سے دیکھنے لگے کہ یہ صاحب بھی کوئی ساجد تارڑ ٹائپ کوئی چیز ہیں. جیسے ان کو آپ کو یاد ہوگا امریکی الیکشن سے پہلے مختلف چینلز کے اوپر اسپیسیفکلی بھیجا جا رہا تھا, ہر پروگرام میں وہ آپ کو نظر آ رہے تھے اور ان کو ڈونلڈ ٹرمپ کا مشیر کے طور پر جو ہے وہ ڈسکس کیا جاتا تھا. اور پھر پتہ یہ چلتا تھا کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کو تو بالکل پسند ہی نہیں ہے عمران خان, اس کو کیا لگے یہ وہ بلا بلا, اور اس طرح کی وہ باتیں کر رہے تھے کہ جیسے جی ٹوٹل جو پی ٹی آئی ایک بنا رہی تھی اپنی کوشش سے نیریٹو انسانی حقوق کی بنیاد کے اوپر, تو وہ تو اس کو اڑا کے رکھ رہا تھا. بعد میں خبر یہی ملی کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا مشیر تو کیا کوئی اس کے آس پاس بھی کا بھی بندہ نہیں تھا, اور اس کی تو کوئی خاص حیثیت ہے ہی نہیں تھی امریکہ میں, لیکن وہ اپنے طور پر یہاں پر ایسے بنایا جا رہا تھا, بٹھایا جا رہا تھا کہ جیسے پورا امریکہ اکیلا وہی چلا رہا ہو. تو اس وقت بھی یہ ایک ناکام کوشش کی گئی جو کہ جلد ہی ایکسپوز ہو گئی تھی, اور آج یہ بھی ایک اسی طرح کی کوشش بظاہر لگ رہی تھی جیسے کہ حکومت کی طرف سے کی گئی ہو, لیکن خود امریکی سفارت خانے نے ان کو ڈسون کر دیا کہ یہ امریکی گورنمنٹ آفیشلز نہیں ہیں, نہ ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اب یہ ساری کہانی کے بعد جو اس سے بھی زیادہ دلچسپ بات ہوئی کہ ادھر یہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے اور اس سے یہ نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے, تو اس کے فوری بعد ہی جو ولسن جنہوں نے چند دن پہلے محسن نقوی صاحب سے ملاقات بھی کی تھی اور ان کی ملاقات کے فوراً بعد فری عمران خان کا ٹویٹ بھی کیا تھا, انہوں نے آج پھر دوبارہ سے فری عمران خان کا ایک اور ٹویٹ داغ دیا. تو یہ اس سے بھی زیادہ دلچسپ بات تھی کہ ایک طرف ایک پرائیویٹلی کوئی بھی عام شہری امریکی وہ آ کے اگر کہہ بھی دے کہ جی ہمیں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے جو بھی آپ کے پولیٹیکل معاملات ہیں, تو ایک طرف آپ یہ نیریٹو بنا رہے ہیں اس کو ہر چینل پہ دکھا کے لائیو, تو دوسری طرف جو واقعتاً اس وقت کانگریس مین ہے جو کہ وہاں پہ کوئی ایک آفیشیل حیثیت رکھتا ہے, اس کی طرف سے یہ ٹویٹ آ گیا کہ جی فری عمران خان. تو جتنی وہ انہوں نے بیچاروں نے
थोड़ी देर पहले तक मेहनत की थी, जो एक पूरी मंजर कशी करने की कोशिश की थी, बयानिया बनाने की कोशिश की थी, वो सारा फिर इस ट्वीट ने और ज्यादा बुलडोज कर दिया। तो ये इनके साथ आज हुआ है और उसके बाद सब ने इस चीज को बड़ा एंजॉय किया कि जी जो विल्सन ने एक और ट्वीट कर दिया है। और उसके बाद फिर पहले भी जो उनका ट्वीट है वो कई हजार उसको रीपोस्ट मिले हैं, कोई 4-5 मिलियन उसको व्यूज मिल चुके हैं। तो उसको अंदाजा है कि इस वक्त जो पब्लिक पल्स है वो किधर है। और ये पता नहीं इस तरह की वैसे हरकतें क्यों करते हैं, क्योंकि इस तरह जो भी आप कोई फेक आर्टिफिशियल चीज करके करने की कोशिश करते हैं वो अल्टीमेटली एक्सपोज हो जाती है। भाई अगर वो आपको नहीं भी कह रहे तो आपको ये बताने की क्या जरूरत है कि भी वो हमें कह रहे हैं या नहीं कह रहे। तो इस तरह की चीजें जब आप मसनूई तौर पर करते हैं तो ये बड़ा सुबकी का सामना करना पड़ता है गवर्नमेंट्स को। और मेरा ख्याल है कि डिप्लोमेटिकली भी ये कोई इतनी आइडियल चीज नहीं है कि इस तरह से आप कोई नैरेटिव बनाने की कोशिश करें। बहरहाल जी क्या कह सकते हैं इस हुकूमत की, ये इसी किस्म की बोंगियां मार रहे हैं और मारते ही चले जा रहे हैं। अब आ जाते हैं जी इमरान खान साहब के ट्वीट की तरफ। इमरान खान साहब ने जो आज पीका ऑर्डिनेंस मंजूर हुआ है, पीका एक्ट जो मंजूर हुआ है, उसकी काफी शदीद अल्फाज में मजम्मत की है और उन्होंने कहा है कि दुनिया भर में डेफेमेशंस के लॉ होते हैं लेकिन कहीं पर भी उसकी कैद वगैरह सजा नहीं होती, ये क्रिमिनल ऑफेंस नहीं होते। लेकिन यहाँ पर बज़ाहिर वाज़ेह तौर पर सिर्फ आज़ादी इजहार राय को दबाने के लिए इस किस्म का ये एक्ट और कानून बनाया गया है। और ये जब से हुकूमत आई है इन्होंने सिवाय जमहूरियत का गला घोंटने के, आज़ादी इजहार राय का गला घोंटने के, सहाफ़ियों का गला घोंटने के, इन्होंने कोई और कोई पॉजिटिव काम तो किया ही नहीं है आवाम के लिए। बस ये अपनी उसमें पड़े हुए हैं कि अपने इक़्तिदार को दवाम कैसे देना और उसके लिए हर रोज़ कोई नया इनके लिए चैलेंज होता है और उस चैलेंज को दबाने के लिए ये हलकान हुए जाते हैं। और इसके बाद इमरान खान साहब ने फिर से जो चीफ जस्टिस की तैनाती के हवाले से जो मैंने आपको खबर दी थी उसकी भी इसमें जिक्र किया है कि अब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इंपोर्ट करके लाना चाह रहे हैं कोई चीफ जस्टिस जो इनकी मर्जी के मुताबिक चले। फिर साथ ही उन्होंने सिकंदर सुल्तान राजा को भी आज याद किया कि उनके खिलाफ तो आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए। और फिर आज उन्होंने एक और जो बात की फिर से बड़े एक्सप्लेन किया उन्होंने तफसील के साथ कि इस्लाम का जो ये एक नजरिया है अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर का, उसके बारे में उन्होंने कहा कि जी ये आपको कहता है कि आपने अच्छाई का हुक्म भी देना है और बुराई से रोकना भी है। और फिर आगे चल के वो ला इलाहा इल्लल्लाह का भी जैसे मफहूम पहले अपनी तकारीर में बताया करते थे तो उसके हवाले से उन्होंने दोबारा से जिक्र किया और फिर आखिर में अपनी कौम के लिए पैगाम दिया कि आपने हार नहीं माननी और बिल्कुल जीत इंशाल्लाह आपका मुकद्दर होगी। तो ये जी आज इमरान खान साहब की अहम गुफ्तगू और ये उनका ट्वीट था। बाकी पॉलिटिकल नैरेटिव के ऊपर इमरान खान साहब ने कुछ मजीद लोगों को हफ्ते के दिन मुलाकात के लिए बुला लिया है और पता ये चल रहा है कि महर शराफत भी उनमें शामिल हैं। इसके अलावा भी जो मुख्तलिफ केपी से भी लोग हैं वो भी इसमें शामिल हैं। तो इमरान खान साहब अब वो लोग जो कि काफ़ी अरसे से इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कर सके उनको चुन चुन के बुला रहे हैं, उनसे मुलाकात करके उनको अहम जिम्मेदारियां भी तफवीज़ कर रहे हैं। तो ये अब दिलचस्प है कि इमरान खान साहब किन किन लोगों को मजीद मुतहरिक करते हैं पार्टी के लिए। अब आ जाते हैं जी यही पीका की जो बात हो रही है इसमें आज पहले खबर ये मिली कि जनाब मौलाना फजल रहमान साहब ने जरदारी साहब से कोई खास रिक्वेस्ट की है जिसके बाद जरदारी साहब ने फिलहाल जो पीका एक्ट है उसको साइन करने से फिलहाल रोक दिया है और शायद वो अभी इसको वापस भिजवा दें, कुछ इसमें अमेंडमेंट्स करके फिर बाद में इसको दोबारा पास किया जाए। तो ऐसी कुछ खबर आ रही थी, सहाफ़ी भी थोड़े से पुरजोश थे कि शायद उनका एहतजाज काम कर गया है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और चंद ही घंटों में ये खबर आई कि जरदारी साहब ने बिल्कुल मर्जी और मंशा के ऐन मुताबिक ये जो एक काला कानून बनाया गया है इसको साइन करके बाकायदा कानून का दर्जा दे दिया है। तो अब पाकिस्तान में ये जो पीका एक्ट है ये बाकायदा तौर पर नाफिज हो चुका है क्योंकि ज़ाहिर सदर साहब के भी साइन हो चुके हैं। और इस कानून के तहत अब हम आपको क्या ही बताएं कि क्या क्या पाबंदियां लग चुकी हैं। मतलब आप जो भी स्पीकर कौमी असम्बली या चेयरमैन सेनेट कार्रवाई में अल्फाज हज़फ करेंगे वो हम लोग रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। मतलब वरना तो होता था ना अभी ये बात हुई लेकिन इसको हज़फ करा दिया गया तो सोशल मीडिया पर अदरवाइज ये खबरें आ जाती थी, अब वो भी नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर आप कोई ऐसी ट्वीट करते हैं, कोई ऐसी बात करते हैं कि जिससे आपको लगे कि आप शकूक शुबहात इदारों से मुतल्लिक जो हैं वो फैला रहे हैं तो उसमें भी आप इस कानून की रगड़ में आ जाएंगे। अब यानी आप अंदाजा लगाइए कि ये टोटल आपको बिल्कुल मुंह बंद करने वाली बात है कि आप कोई भी तनकीद अगर करते हैं
یعنی کہ کوئی عدلیہ سے متعلق کسی فیصلے پہ آپ نے کر دی، کوئی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، افواج پاکستان کے حوالے سے کسی بات کے اوپر کر دی، پارلیمان کے حوالے سے، چیف الیکشن کمشنر کے اوپر، یا کسی پہ بھی اس طرح سے اگر آپ کرتے ہیں تو جی یہ بھی اس زمرے میں آ جائے گی کہ کیونکہ آپ نے شکوک و شبہات پیدا کر دی ہیں تو لہٰذا آپ بھی اب دھرے جائیں گے۔ پھر اسی طریقے سے جی فیک نیوز، اب فیک نیوز ہے کیا، اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ یعنی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک چیز میری رائے ہے یا ایک خبر آپ کو ملی ہے اور وہ آپ اس کو دبانا چاہتے ہیں اور آپ آ کے کہہ دیں کہ جی یہ فیک نیوز ہے تو چلو جی آپ تو اندر ہو جائیں گے، تو اس طرح انہوں نے ٹوٹل ہی ہر چیز کو دبایا ہے۔ یہ نہ صرف یہ کہ بلکہ اس کو انہوں نے 3 سال قید بھی رکھی ہے، پھر اس کی اپیل جو ہے، اگر آپ پہ مقدمہ ہو جاتا ہے، آپ گرفتار ہو جاتے ہیں تو اس کی اپیل سے آ کے صرف سپریم کورٹ میں ہو سکتی ہے، اور پھر جو سپریم کورٹ میں اس وقت صورتحال ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ ججز بھی کس قسم کے ہیں۔ تو ٹوٹل انہوں نے یہ ڈرایا ہے کہ جناب کسی نے کوئی بات کی تو یہ صرف یہ نہیں ہے کہ صحافیوں کی حد تک، بلکہ یہ بھی کہ کوئی بھی سوشل میڈیا تو اب ظاہر ہر کوئی استعمال کر رہا ہے، آپ کا اکاؤنٹ ہے تو آپ بھی کوئی اپنی ٹویٹ کر سکتے ہیں اپنے اکاؤنٹ سے، تو جو بھی ان کے نرغے میں آ گیا تو یہ تو اس کو دھر لیں گے اور پھر اس کے بعد یہ کہیں گے کہ جی اب آپ نے یہ اس پہ بات کی ہے، اس سے یہ تاثر مل رہا ہے تو لہٰذا آپ بھی اندر ہیں۔ تو یہ اس طرح کا انہوں نے بیسیکلی ہر ایک کو چپ کرانے کے لیے، ڈرانے کے لیے یہ سارا اقدام کیا ہے۔ آج صحافیوں کی میں مختلف پروگرامز میں گفتگو سن رہی تھی تو انہوں نے تو بڑا اس کے اوپر عزم و ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ جی ہم تو جناب نہیں چپ کر کے بیٹھیں گے، ہم تو اس پہ بھرپور احتجاج کریں گے اور یہ واپس لینا پڑے گا حکومت کو وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ اب صرف باتیں ہی ہیں یا یہ عملی طور پر واقعی نکلیں گے، یہ دیکھنا ہوگا، کیونکہ فی الحال تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایک دن جب یہ نکلے ہیں تو پھینٹی وینٹی بھی پڑی ہے اور اس کے بعد یہاں پہ بظاہر نظر نہیں آ رہا کہ کوئی احتجاج کا ماحول ہے، کیونکہ احتجاج کرنے پہ پھر اس کی الگ سے سزا ہے۔ تو یہ اب بالکل جس کو کہتے ہیں نا شمالی کوریا ٹائپ یا اس سے بھی شاید برے حالات میں پاکستان کو دھکیلنے کی ایک پوری منظم کوشش ہے کہ اس ملک کو ایک اس طرح سے بالکل جیل میں تبدیل کر دیا جائے۔ تو یہ ان کی اس وقت جو ہے وہ تمنا نظر آ رہی ہے، باقی دیکھتے ہیں جی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ راستے بنانے والا ہے۔ اس کے حوالے سے اور اب آخر میں ایک آپ کو خبر دے دیں، کراچی سے یہ خبر ہے جہاں پہ شوکت خانم اسکول ایک بنایا گیا اور اسکول کا افتتاح تھا، اور یہاں پہ پی ٹی آئی لوگوں کا یہ کلیم ہے کہ اس اسکول میں کچھ لوگ آئے، نامعلوم افراد رات گئے اور انہوں نے آ کے یہاں پہ توڑ پھوڑ کی اور اس کی دیواروں پر لکھ دیا کہ شوکت خانم نامنظور۔ تو بیسیکلی چونکہ شوکت خانم عمران خان صاحب کی والدہ کا نام ہے اور جس نے بھی یہ بنایا اسکول شاید انہوں نے انہی کو منسوب کیا، تو یہاں پر انتظامیہ کی طرف سے یا پتہ نہیں اب کس کی طرف سے، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کیونکہ نامعلوم افراد کہا گیا ہے، تو انہوں نے آ کے جو ہے اس کے اوپر توڑ پھوڑ کی اور اس کی اگلے ہی دن صبح افتتاح ہونا تھا اور اس کے بعد یہ جو اسکول تھا اچھا خاصا بڑا اسکول تھا، یہ آپریشنل ہو جانا تھا، لیکن یہاں پر جو ہے اس کو توڑ پھوڑ کر کے اس قابل ہی نہیں رہنے دیا گیا کہ اس میں درس و تدریس ہو سکے۔ تو یہ ایک افسوسناک بات تھی کہ آپ کی سیاست یا جو بھی کسی کی مخالفت ہے وہ صرف اس حد تک تو ہو سکتی ہے کہ چلیے جو آپ کر رہے ہیں وہ پہلے کام ہے، لیکن ہسپتالوں کو، اسکولوں کو اگر آپ نے سیاست کی نظر کرنا ہے، فلاحی کام بھی اگر آپ نے سیاست کی نظر کرنے ہیں، مخالفت کی نظر کرنے ہیں، تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے؟ تو اب یہ اس نہج پر آ چکے ہیں کہ یعنی یہ بات انسان تسلیم نہیں کرتا کہ ایسے تو طالبان کرتے تھے کہ آگے اسکول تباہ کر دیں، تو یہ کون لوگ ہیں جو آ کے اسکول بھی تباہ کر رہے ہیں؟ اگر پی ٹی آئی کا یہ کلیم درست ہے کہ محض اس وجہ سے کیونکہ اس کی دیواروں پہ تو خیر یہی لکھا ہوا تھا کہ شوکت خانم نامنظور، تو یہ اس سے اگر یہ کلیم ان کا ہے کہ جی یہ صرف اس لیے کیونکہ عمران خان صاحب کی والدہ کا نام یہ ہے اور اس سے عمران خان صاحب کو منسوب کرنے کی بات سمجھ میں آتی ہے تو اس وجہ سے اس طرح سے کیا جا رہا ہے، تو یہ بڑا ہی انفارچونیٹ ہے۔ لیکن بہرحال اس کے بارے میں جیسے ہی کوئی مزید پتہ چلیں گی تفصیلات کے کیا واقعی ایسا تھا یا معاملہ کچھ اور تھا تو یہ اب بعد میں پتہ چلے گا، لیکن بہرحال چیزیں جو ہیں وہ بڑی عجیب و غریب صورتحال اختیار کر رہی ہیں اور الٹیمیٹلی جتنا یہ دبایا جا رہا ہے یہ ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ پھر یہ ایک دم ابرپٹ کریں گی، برسٹ کریں گی چیزیں ابرپٹلی اور پھر شاید کسی کی بھی اختیار میں کچھ بھی نہ رہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ